बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम हज़रात, आज की हमारी वीडियो में नमाज जनाजा से मुताल्लिक़ चंद सवाल व जवाब होगी। बहुत सारे हज़रात सवाल करते हैं कि नमाज जनाजा में कितने फ़राइज़ है, नमाज जनाजा में कितने फ़राइज़ है, और सवाल करते हैं अगर किसी को दुआए मग़फ़िरत ना आती हो तो वो क्या पढ़ेगा। यानी जो तीसरी तकबीर के बाद दुआ पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना, अगर किसी को ये दुआ ना आती हो तो वो क्या पढ़ेगा। तीसरा सवाल, अगर किसी की तकबीर छूट जाए, नमाज जनाजा की तकबीर छूट जाए तो वो नमाज जनाजा किस तरह अदा करेगा। और चौथा सवाल, चप्पल जूता पहनकर नमाज जनाजा पढ़ना कैसा है। ये चार सवाल है। बहुत सारे लोग इस मसाइल में कश्मकश में रहते हैं और बहुत सारे लोगों को देखने में आता है कि गुस्ल देने के वक्त साथ होते हैं, कफन पहनाने के वक्त में साथ में होते हैं, लेकिन जब नमाज जनाजा अदा करने का वक्त होता है तो दूर खड़े रहकर नज़ारा करते रहते हैं, देखते रहते हैं, लेकिन नमाज जनाजा में शरीक नहीं होते, क्योंकि वो समझते हैं कि हमें नमाज जनाजा नहीं आती। लेकिन अफसोस की बात, जितनी आसान नमाज जनाजा है उतनी आसान और कोई नमाज नहीं है। तो सबसे पहला जो मसला है कि नमाज जनाजा में कितने फ़राइज़ है। तो मोहतरम हज़रात, नमाज जनाजा में सिर्फ दो फ़राइज़ है। नंबर एक, क़ियाम करना यानी खड़े होना, ये नमाज जनाजा में फ़र्ज़ है। अगर कोई बग़ैर शरई उज़्र के बैठ कर नमाज जनाजा पढ़ेगा तो उसकी नमाज जनाजा अदा नहीं होगी। लेकिन अगर कोई माजूर है या बीमार है, खड़ा नहीं रह सकता, तो वो बैठ कर भी नमाज जनाजा पढ़ सकता है। तो पहला फ़र्ज़ खड़े रहकर नमाज जनाजा पढ़ना। दूसरा फ़र्ज़ चार तकबीरात का कहना। इमाम साहब तो तकबीरात आवाज़ बुलंद यानी ज़ोर से कह देते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग जिन्हें आहिस्ता कहना होता है उसमें से कुछ लोग तो कहते भी नहीं हैं। इसीलिए याद रखा जाए, दूसरा जो फ़र्ज़ है वो चार तकबीरात कहना है, यानी 4 मरतबा अल्लाहु अकबर, फिर सना पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर, फिर दरूद शरीफ पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर, फिर दुआए मग़फ़िरत पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर, और फिर अल्लाहु अकबर कहकर सलाम फेर दिया जाता है। तो ये 4 तकबीरात कहना ये भी फ़र्ज़ है। तो ये दो फ़र्ज़ है, एक तो क़ियाम करना यानी खड़े रहना, और दूसरा फ़र्ज़ 4 तकबीरात का कहना। अगर एक भी तकबीर कोई गलती से भी छोड़ देता है तो उसकी नमाज जनाजा अदा नहीं होगी। किसी भी अमल से अगर फ़र्ज़ छूट जाए तो वह अमल मुकम्मल नहीं होता, उसे डबल से अदा करना होता है। लिहाजा याद रखा जाए कि 4 तकबीरात का कहना यह भी फ़र्ज़ है। अब दूसरा सवाल, अगर किसी को दुआएं मग़फ़िरत ना आती हो, यानी अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना, ये जो दुआ है अगर किसी को ना आती हो तो वो क्या करेगा। तो मोहतरम हज़रात, अगर किसी को दुआए मग़फ़िरत ना आती हो तो उसकी जगह वो सूरह फ़ातिहा भी पढ़ सकता है बतौर दुआ के, ना कि क़िरात के। बतौर दुआ सूरह फ़ातिहा भी पढ़ी जा सकती है। अगर किसी को सूरह फ़ातिहा नहीं तो दूसरी भी दुआ पढ़ सकते हैं, जैसे अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू वरहमहू वाफ़ु अन्हु, ये भी दुआ कर सकते हैं। तो दुआएं अगर मग़फ़िरत किसी को नहीं आती है, यानी ये दुआ अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना, अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। अगर किसी को ये दुआ नहीं आती है तो दूसरी दुआ, अगर दूसरी भी दुआ नहीं आती है तो बतौर दुआ सूरह फ़ातिहा भी वो पढ़ सकता है। तो अगर किसी को दुआ नहीं आती है तो वो ये काम कर सकता है। तो पहली तकबीर के बाद सना पढ़ी जाएगी। खुलासा याद रखिए, पहली तकबीर के बाद सना पढ़ी जाएगी। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। जो नमाज में सना पढ़ी जाती है वही सना पढ़ी जाएगी, ये सुन्नत है। दूसरी तकबीर के बाद दरूद शरीफ पढ़ा जाएगा। हमें जो दरूद शरीफ आता है, जो नमाज में दरूद शरीफ पढ़ते हैं, वो पढ़ा जाए। अगर वो किसी को सही से मुकम्मल याद ना हो तो दूसरा भी दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं। तीसरी तकबीर के बाद दुआए मग़फ़िरत, जैसे कि अभी बताया गया है, वो पढ़ी जाएगी। अगर वो किसी को याद ना हो तो दूसरी दुआ पढ़े,
اگر دوسری بھی نہ آتی ہو تو کم سے کم سورہ فاتحہ بطور دعا کے وہ پڑھ سکتا ہے، اور پھر چوتھی تکبیر کہی جائے گی اور دونوں طرف سلام پھیر دیے جائیں گے۔ تیسرا سوال، اگر کسی کی 1 2 یا 3 تکبیرات چھوٹ جائے وضو کرنے کی وجہ سے یا لیٹ آنے کی وجہ سے، دیر سے آنے کی وجہ سے، اگر کسی کی پہلی یا دوسری یا تیسری 2 3 تکبیرات چھوٹ جائے تو وہ کیسے نماز ادا کرے گا؟ تو محترم حضرات، اگر کسی کی پہلی یا دوسری یا تیسری تکبیرات چھوٹ جائے تو وہ امام صاحب کے ساتھ شریک ہو جائے، اور اگر اس کی 1 تکبیر چھوٹی ہوئی ہے یا 2 چھوٹی ہوئی ہے یا 3 چھوٹے ہوئے ہیں، تو جیسے امام ایک سلام پھیر لے گا تو وہ فوراً، اگر اس کو یقین ہے کہ میں تکبیر کہنے کے بعد ثنا، پھر دوسری تکبیر کہنے کے بعد درود شریف، پھر تیسری تکبیر کہنے کے بعد دعائے مغفرت کر سکتا ہوں اور جنازہ اس وقت تک نہیں اٹھایا جائے گا، تو وہ پہلی تکبیر کہے گا، ثنا پڑھے گا، دوسری تکبیر کہے گا، درود شریف پڑھے گا، تیسری تکبیر کہے گا اور دعائے مغفرت کرے گا۔ لیکن اگر اس کو یہ یقین ہو کہ ثنا، درود شریف اور دعائے مغفرت کہنے تک جنازہ اٹھا لیا جائے گا، تو وہ صرف کیا کرے گا، جیسے امام سلام پھیر لے گا تو یہ کہے گا اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اگر اس کی 3 تکبیرات چھوٹی ہوئی ہے تو اس کی نماز جنازہ ادا ہو جائے گی، اسے نماز جنازہ ادا کرنے کا ثواب مل جائے گا۔ چوتھا سوال، بہت سارے لوگ کشمکش میں رہتے ہیں کہ کچھ لوگ چپل نکال رہے ہیں، کچھ لوگ نہیں نکال رہے ہیں، اور کچھ لوگ چپل نکال کر اس کے اوپر پیر رکھ کر نماز جنازہ ادا کرتے ہیں، تو بہت سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو محترم حضرات، اگر کسی کو یہ یقین ہو کہ اس کی چپل جوتا پاک ہے تو وہ چپل جوتا پہن کر بھی نماز جنازہ پڑھ سکتا ہے، اور اگر کسی کو یقین ہو کہ اس کی چپل ناپاک ہے، جوتا ناپاک ہے، تو اس کو چپل سائڈ میں، جوتا سائڈ میں رکھ کے نماز جنازہ ادا کرنا ہوگی۔ اگر کوئی شک میں ہے کہ اس کی چپل کا نچلا حصہ ناپاک ہے تو وہ چپل کے اوپر قدم رکھ کے نماز پڑھ سکتا ہے۔ یہ تینوں بھی چیزیں صحیح ہے، درست ہے۔ اس طرح نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ تو ایک مرتبہ مکمل خلاصہ سن لیجئے۔ نماز جنازہ میں 2 فرائض ہیں، ایک کھڑے رہنا، دوسرا 4 تکبیرات کا کہنا۔ نمبر 2، یہ 2 فرائض ہو گئے۔ دوسرا سوال کا جواب کہ اگر کسی کو دعائے مغفرت نہ آتی ہو تو وہ سورہ فاتحہ یا اور کوئی دعا پڑھ سکتا ہے۔ تیسرا سوال کا جواب، اگر کسی کی تکبیر چھوٹ جائے تو کیسے ادا کرے گا، کہ ایک تکبیر اگر چھوٹ گئی ہے، جیسے امام صاحب سلام پھیر لے گا، وہ فوراً اللہ اکبر کہے گا، اگر وقت ہے تو ثنا پڑھے، یا پھر اگر ثنا نہیں بھی پڑھا تو اس کی نماز جنازہ کا ثواب اسے دیا جائے گا، کیونکہ ثنا کا پڑھنا، درود شریف کا پڑھنا یا دعائے مغفرت کا پڑھنا یہ سنت ہے، اور اگر سنت چھوٹ جائے تب بھی اس کی نماز جنازہ ادا ہو جائے گی، لیکن یاد کر لے اور پڑھنے کی کوشش کرے۔ اس طرح نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ واللہ اعلم بالصواب۔